खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आज सुबह आपको सलाम। सबसे पहले खुदा बाप बेटे रूह कुद्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जो हर बार हमें मौका देता है कि हम उसके हजूर में आए, शुक्रगुजारी और हम की कुर्बानियाँ गुजराने और उसके कलाम से अपनी जिंदगियों के लिए रहनुमाई हासिल करें। और मैं खुदा के खादिम के लिए भी, फास्टर जस्टिन मुनीर साहब के लिए भी शुक्रगुजार हूँ कि वो खादमों को मौका देते हैं। वो चाहते हैं कि खादम खुदावंद के कलाम के लिए सर्फ हों, खुदावंद की खिदमत के लिए किसी भी एरिया में खुदावंद के लिए इस्तेमाल हों। सो आइए खुदावंद के खादिम के लिए भरपूर तालियां बजाइए और शुक्रिया अदा कीजिए। आइए अपनी जिंदगियों की रहनुमाई के लिए खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में से मेरे साथ निकालिए। जिन भाइयों और बहनों के पास खुदा का जिंदा कलाम मुकद्दस मौजूद है, पैदाइश की किताब उसका बाब 15 है और पहली आयत से खुदा के कलाम में से तलावत करेंगे और ये सारा बाब पढ़ेंगे। और मेरी गुजारिश है खुदा के खादिम पास्टर शहजाद साहब से कि वो इसमें पढ़ने के लिए हमारी रहनुमाई करें। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस कलाम में यूं लिखा है, इन बातों के बाद खुदावंद का कलाम रोया में अब्राम पर नाजिल हुआ और उसने फरमाया, ए अब्राम तू मत डर, मैं तेरी सिफर और तेरा बहुत बड़ा अजर हूँ। अब्राम ने कहा, ए खुदावंद खुदा, तू मुझे क्या देगा, क्योंकि मैं तो बेऔलाद जाता हूँ और मेरे घर का मुख्तार दमिश्की अलीअज़र है। फिर अब्राम ने कहा कि देख, तूने मुझे कोई औलाद नहीं दी और देख, मेरा खानाजाद मेरा वारिस होगा। तब खुदावंद का कलाम उस पर नाजिल हुआ और उसने फरमाया, ये तेरा वारिस ना होगा, बल्कि वो जो तेरे सुलभ से पैदा होगा वही तेरा वारिस होगा। और वो उसको बाहर ले गया और कहा कि अब आसमान की तरफ निगाह कर और अगर तू सितारों को गिन सकता है तो गिन। और उससे कहा कि तेरी औलाद ऐसी ही होगी। और वो खुदावंद पर ईमान लाया और इसे उसने उसके हक में रास्तबाजी शुमार किया। और उसने उससे कहा कि मैं खुदावंद हूँ जो तुझे किस्तियों की ओर से निकाल लाया कि तुझको ये मुल्क मिरास में दूं। और उसने कहा, ऐ खुदावंद खुदा, मैं क्यों कर जानूं कि मैं उसका वारिस हूंगा। उसने उससे कहा कि मेरे लिए 3 वर्ष की एक बच्चिया और 3 वर्ष की एक बकरी और 3 वर्ष का एक मेंढा और एक कुमरी और एक कबूतर का बच्चा ले। उसने उन सबों को लिया और उनको बीच से 2 टुकड़े किया और हर टुकड़े को उसके साथ के दूसरे टुकड़े के मुकाबिल रखा, मगर परिंदों के टुकड़े ना किए। तब शिकारी परिंदे उन टुकड़ों पर झपटने लगे, पर अब्राम उनको हनकाता रहा। सूरज डूबते वक्त अब्राम पर गहरी नींद गालिब हुई और देखो, एक बड़ी हौलनाक तारीकी इस पर छा गई। और उसने अब्राम से कहा, यकीन जान कि तेरी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी होंगे और वहां के लोगों की गुलामी करेंगे और वो 400 बरस तक उनको दुख देंगे। लेकिन मैं उस कौम की इदारत करूंगा जिसकी वो गुलामी करेंगे और बाद में वो बड़ी दौलत लेकर वहां से निकल आएंगे और तू सही सलामत अपने बाप दादा से जा मिलेगा और निहायत पीरी में दफन होगा। और वो 4थी पुश्त में यहाँ लौट आएंगे, क्योंकि अमूरियों के गुनाह अब तक पूरे नहीं हुए। और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया तो एक तनूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया और एक जलती मशल उन टुकड़ों के बीच में से होकर गुजरी। उसी रोज खुदावंद ने अब्राम से अहद किया और फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर उस बड़े दरिया यानी दरियाए फरात तक कीनियों और किन्जियों और कदमूनियों और हितियों और फिरजियों और रिफाइन और अमूरियों और कनानियों और जर्जासियों और यबूसियों समेत मैंने तेरी औलाद को दिया है। आमीन। 10 कौमों को खुदा ने वहां से निकालने के लिए कहा कि मैंने ये मुल्क तुझको और तेरी औलाद को दिया। इसके साथ मैं 2 हवाले आपके सामने और पढ़ना चाहूंगा। पैदाइश की किताब 17वें बाब में से उसकी 9वीं आयत में से लिखा है, फिर खुदा ने अब्राहम से कहा, तू मेरे अहद को मानना और तेरे बाद तेरी नस्ल पुश्त दर पुश्त उसे माने। और मेरा अहद जो मेरे और तेरे दरमियान और तेरे बाद तेरी नस्ल के दरमियान है और जिसे तुम मानोगे सो ये है कि तुम में से हर एक फर्जंदे नरीना का खतना किया जाए और तुम अपने बदन की खलड़ी का खतना किया करना। और ये उस अहद का निशान होगा जो मेरे और तुम्हारे दरमियान है। तुम्हारे यहाँ पुश्त दर पुश्त हर लड़के का खतना जब वो 8 रोज का हो किया जाए, खा वो घर में पैदा हो खा किसी परदेसी से खरीदा हुआ जो तेरी नस्ल से नहीं। लाजिम है कि तेरे खानाजात और तेरे जर खरीद का खतना किया जाए और मेरा अहद तुम्हारे जिस्म में अब्दी अहद होगा। और
वो फर्जंदे नरीना जिसका खतना ना हुआ हो अपने लोगों में से काट डाला जाए, क्योंकि उसने मेरा अहद तोड़ा है। इसके साथ 22वां बाब और उसकी 11वीं आयत से, तब खुदा के फरिश्ता ने आसमान से पुकारा कि ए अब्राहम। उसने कहा मैं हाजिर हूं। फिर उसने कहा कि तू अपना हाथ लड़के पर ना चला और ना उससे कुछ कर, क्योंकि मैं अब जान गया हूं कि तू खुदा से डरता है, इसलिए कि तूने अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है मुझसे दरेग ना किया। और अब्राहम ने निगाह की और अपने पीछे एक मेंढा देखा जिसके सींग झाड़ी में अटके थे। तब अब्राहम ने जाकर उस मेंढे को पकड़ा और अपने बेटे के बदले सोख्ती कुर्बानी के तौर पर चढ़ाया, और अब्राहम ने उस मुकाम का नाम यहोवा यरी रखा। चनाचा आज तक ये कहावत है कि खुदा के पहाड़ पर मुहैया किया जाएगा। और खुदा के फरिश्ते ने आसमान से दोबारा अब्राहम को पुकारा और कहा, खुदावन फरमाता है, चूंकि तूने ये काम किया कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दरेग न रखा, इसलिए मैंने भी अपनी जात की कसम खाई है कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों, समुद्र के किनारों की रेत की मानिंद कर दूंगा, और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक की मालिक होगी, और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी। आमीन। ये 3 वाकयात हैं, लेकिन ये तीनों वाकयात जो आपके सामने पढ़े गए, ये मैं जुबानी भी बता सकता था, लेकिन जरूरी था कि खुदा के कलाम में से इसको आपके लिए तरतीब से पढ़ा जाता, ताकि इसकी जो तरतीब है वो आपके जहनों में हो कि पहले खुदा ने अब्राहम से जो वादा किया उसके लिए खुदा ने क्या कहा, फिर जब खुदा दूसरी बार उस पर जाहिर हुआ फिर क्या कहा, फिर तीसरी बार जब अब्राहम से मुलाकात हुई तो उस वक्त क्या बातें हुई। खुदा ने अब्राहम से जब वो किस्तियों की ओर में था, इराक के मुल्क में था, तो खुदा ने उसे कहा कि तू अपने वतन में से निकल, अपने नातेदारों में से निकल और उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। और अब्राहम ने अपने खुदा की बात को माना और अपने मुल्क को छोड़ा, अपने बाप और अपने भाई के साथ वहां से निकला, अपने भतीजे के साथ भी, और हरान के मुल्क तक आए। और हरान के मुल्क में एक बार फिर जब उसका बाप मर गया, उसके बाप के मरने के बाद खुदा उस पर जाहिर हुआ और उससे कहा कि तू इस मुल्क से निकल और उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा, और जो तेरे सुल्ब से पैदा होगी वो तेरे घर की वारिस होगी, वो उस मुल्क की वारिस होगी। लेकिन इससे पहले कि अब्राहम के वो औलाद होती, अब्राहम ने बारहा कोशिश की शायद वो खुदा के मंसूबे को पूरा करने के लिए मदद करे, लेकिन वो हर बार नाकाम हुआ। लेकिन खुदा ने उसके किसी भी मंसूबे को कबूल ना किया। क्यों? क्योंकि खुदा का जो मंसूबा था, खुदा अपने मंसूबे पर कायम रहा और खुदा ने अपना मंसूबा तब्दील ना किया। 15वें बाब में जब हमने पढ़ा कि खुदा अब्राहम पर जाहिर हुआ तो खुदा ने कहा, अब्राहम मत डर, मैं तेरी बड़ी सिपर और तेरी ढाल और तेरा अजर हूं। तो उसने कहा, खुदा तो मुझे क्या देगा, मैं तो बे औलाद जा रहा हूं इस दुनिया से, बूढ़ा हो रहा हूं। तो खुदा का कलाम लिखा है कि उस पर नाजिल हुआ, खुदा ने कहा नहीं, जो तेरे सुल्ब से पैदा होगा वही तेरा वारिस होगा। और खुदा उसको उसके घर से, उसके खेमे से बाहर निकाल कर लाया और खुदा ने कहा आसमान की तरफ देख। और उसने देखना शुरू किया कि आसमान के जितने सितारे हैं, अब तो सितारे हमें कम दिखाई देते हैं और दूर दिखाई देते हैं, लेकिन खुले इलाकों में ये ज्यादा बड़े और करीब दिखाई देते हैं। सो अब्राहम को खुदा ने कहा कि इन सितारों को देख, तेरी औलाद ऐसी होगी। अब्राहम ने देखना शुरू किया और कि आसमान पर उसकी औलाद है सितारों की तरह। क्यों? क्योंकि वो ईमान ले आया। लिखा है कि उसका ईमान उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। और जब अब्राहम ईमान ले आया तो इसके बावजूद एक बात जो यहां पर 8वीं आयत में लिखी है वो यूं है, और उसने कहा, ऐ खुदा मैं क्यों कर जानूं, मैं उसका वारिस होऊंगा। गौर कीजिए, खुदा जब उसके ताल्लुक से ये बयान दे रहा है, खुदा के कलाम में ये लिखा है कि वो ईमान ले आया, लेकिन इसके बावजूद वो खुदा से ये कह रहा है कि मैं क्यों कर जानूं, मुझे कैसे यकीन होगा, मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं ही उस मुल्क का वारिस होऊंगा। ईमान ले आया है लेकिन खुदा से निशान मांग रहा है। खुदा माइंड नहीं कर रहा, खुदा ने गुस्सा नहीं किया कि तूने यकीन भी कर लिया लेकिन इसके बावजूद तू निशान मांग रहा है।
اس نے کہا میں کیوں کر جانوں، میں مجھے کیسے یقین ہوگا؟ تو جو کام وہاں پر خدا نے کیا وہ عہد کا کام تھا۔ اس دور میں خدا نے اس سے کہا کہ تو جانور لے، 5 جانور، 1 بچیا، 1 بکری اور 1 مینڈھا، 1 قمری اور 1 کبوتر، 2 پرندے اور 3 چاندار چوپایوں میں سے۔ تو اس دور میں جو عہد کا طریقہ تھا وہ فرق تھا۔ ہر دور میں عہد کے طریقے فرق ہوا کرتے تھے۔ آج کے دور میں تو عہد کی کوئی قدر اور کوئی وقت نہیں ہے۔ آپ کسی سے وعدہ کر لیں پھر بھول جائیں، وعدہ کر لیں اور بھول جائیں۔ آج کے دور میں ایسا ہی ہے، وعدوں کا کوئی پاس نہیں کیا جاتا، وعدوں کی کوئی قدر نہیں کی جاتی۔ لیکن اگر ہم اپنے زیادہ دور نہیں، اپنے ہی بڑوں کو دیکھیں، ان کے آباء و اجداد کو دیکھیں، تو ان میں جو عہد ہوا کرتے تھے وہ بڑے پکے ہوا کرتے تھے۔ ہمارے بزرگ بڑے جو تھے وہ ایک دوسرے سے اپنی پگڑی چینج کرنے سے جو ایک دوسرے سے عہد کر لیتے تھے کہ یہ میرا بھائی بن گیا ہے۔ پگڑیاں چینج کرنے سے بھائی کا عہد، اور وہ بھائی کا عہد جو تھا اپنے سگے بھائی سے خونی رشتے سے زیادہ پکا ہوا کرتا تھا۔ اس لیے یہ مثال ہے کہ خون جو ہے پانی سے گاڑھا ہوتا ہے، خون جو ہے دودھ سے گاڑھا ہوتا ہے۔ اور ابراہیم کے جو دور میں عہد کا طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ خون کے ذریعے عہد کیا جاتا تھا۔ خدا نے ابراہیم سے کہا کہ تو جانوروں کو لے اور ان کو ذبح کر، ان کو 2 ٹکڑے کر، اور وہ دونوں جانور ایک دوسرے کے سامنے رکھ دیے جائیں، لیکن پرندوں کو مت کاٹنا ان کو۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب خدا نے ابراہیم سے کہا کہ تو جانوروں کو ذبح کرنا تو کس قدر وہاں پر خون بہا ہوگا۔ کیونکہ اس دور میں یہ طریقہ تھا، یہ رواج تھا، جب کسی سے عہد باندھا جاتا تھا تو جانور کو ذبح کیا جاتا اور دونوں پہاڑیاں اس جانور کے درمیان سے گزرتی تھی، اور جب وہ اس کے درمیان سے گزرتی تو وہ اس خون کے راستے پر سے گزرتی اور ایک دوسرے کے ساتھ عہد کرتی کہ جس طرح یہ خون بہایا گیا ہے، میرے خون بہانے تک میں تجھ سے وفادار رہوں گا، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، میں اپنا گھر تجھے دیتا ہوں، میں اپنی بیٹیاں، اپنے بیٹے، اپنا مال متا، اپنا سب کچھ تجھے دیتا ہوں۔ وہ جب اس راستے پر سے گزرتے، دونوں لوگ اس راستے پر سے گزرتے، اس خونی راستے پر سے، اور اعلان کرتے، اس بات کو اناؤنس کرتے، اقرار کرتے کہ اگر ہم میں سے کوئی بھی اس عہد کو توڑے گا، جیسے یہ خون بہا دیا گیا ہے، اس شخص کا بھی ایسے ہی خون بہا دیا جائے گا۔ خدا نے ابراہیم سے جب کہا کہ تو جانوروں کو ذبح کر اور ان کو آمنے سامنے رکھ دے، تو ابراہیم اس سارے طریقے سے واقف تھا کہ جو خدا سے میں توقع کر رہا ہوں کہ تو مجھے نشان دے، اب یقیناً خدا عہد کے ذریعے اس بات کو میرے لیے یقینی بنا دے گا، کیونکہ اس دور میں یہ طریقہ تھا۔ ابراہیم یہ طریقہ دیکھ چکا تھا کہ جو عہد ہوتا ہے وہ پکا ہوتا ہے اور وہ ٹوٹتا نہیں۔ جب عہد باندھنے کا ٹائم آیا تو کلام میں لکھا ہے کہ صبح سے شام تک ابراہیم جو ہے وہ شکاری پرندوں کو ہنکاتا رہا، اڑاتا رہا۔ پرندے آتے تاکہ وہ گوشت کے ٹکڑوں کو، ان قربانی کے حصوں کو اٹھا کر لے جائیں، لیکن ابراہیم صبح سے شام تک ان کو ہنکاتا رہا۔ لیکن لکھا کلام میں شام کے وقت، کس وقت؟ شام کے وقت جب اندھیرا چھا گیا، بہت دھواں اٹھا، اور اس دھویں میں آگ تھی، جلتی ہوئی آگ، اور ابراہیم پر خدا نے خود گہری نیند بھیج دی۔ خدا ایک عجیب عہد کرنے جا رہا ہے۔ کیونکہ عہد میں تو 2 لوگ شامل ہوتے ہیں، لیکن یہاں ایک فرق منظر ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ اس عہد میں 2 لوگ شامل نہیں ہونے جا رہے۔ خدا نے ابراہیم سے جو عہد باندھنا ہے، اس میں ابراہیم کا کوئی حصہ بکرا نہیں ہے، اس میں ابراہیم پر کوئی ذمہ داری عہد نہیں کی جائے گی، بلکہ اس عہد کی تمام تر ذمہ داری خدا کی ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ خدا آگ کی صورت میں ان قربانیوں میں سے چلا، اور خدا پکارتے ہوئے گزرا ابراہیم کے لیے کہ یقین جان تیرے صلب سے جو پیدا ہوگا وہی کنعان کے ملک کا وارث ہوگا، جو تیرے صلب سے پیدا ہوگا وہی، اس کو میں کثرت سے برکت دوں گا، وہ آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگا، وہ زمین پر ریت کے ذروں کی مانند ہوگا۔ اور خدا نے یہ عہد ابراہیم سے خود کیا۔ لکھا ہے کہ تیرے دشمن جو ہوں گے وہ میرے دشمن ہوں گے، میں ان کو برباد کروں گا،
اور ان کو اس ملک میں سے نکال دوں گا اور تمہاری اولاد کو لا کر اس ملک میں بسا دوں گا۔ اس وعدے کو پورا کرنے کے لیے خدا نے ابراہم سے کسی بھی طور سے کمپرومائز نہیں کیا کہ ابراہم اس میں کسی طور سے پارٹیسپیٹ کرے گا، ابراہم پر اس کی ذمہ داری عائد کی جائے گی، یا اگر ابراہم اس کو توڑے گا تو ابراہم پر اس کی سزا واجب ہوگی۔ لیکن خدا جانتا ہے کہ یہ اس کا عہد فضل کا عہد ہے۔ خدا کا یہ عہد ابراہم کے ساتھ اس کا خونی عہد تھا۔ ابراہم کے ساتھ اس نے یہ عہد اپنی ذات کی قسم کھائی، لکھا میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے کہ یہ ملک میں تجھے دوں گا۔ اور آپ دیکھیں جب خدا نے اس سے یہ وعدہ کیا تو کیا خدا نے اس کو یہ ملک نہیں دیا؟ کلام میں لکھا ہے کہ وہ اس ملک میں گئے اور انہوں نے قبضہ کیا اور اس ملک میں بسے جا کر وہ، اور اس ملک سے نکلے بھی، پھر واپس آئے اور آج بھی وہ اسی ملک میں موجود ہیں۔ آپ ابراہم کی اولاد کو دیکھیں، میں نے پہلے بھی اس بات کا ذکر کیا، 1947 میں پاکستان وجود میں آیا۔ 1948 میں مئی کے مہینے میں 5ویں مہینے کی 13 تاریخ کو جو تھا اسرائیل کے ملک کا وجود دنیا پر پھر سے وجود میں آیا۔ یہ اس وقت سے تتر بتر تھے جب مسیح آسمان پر چلا گیا، اور 70 عیسوی میں یہ بکھر گئے، اور 1948 میں آپ اندازہ کریں 2000 سال بعد یہ واپس اپنے ملک میں آئے۔ کیونکہ خدا نے عہد کیا تھا ابراہم سے، خدا نے ان کو وہ ملک نہ صرف دیا بلکہ اس ملک میں لایا۔ اور آپ دیکھیں کہ دنیا کی اکانومی، دنیا کا روپیہ پیسہ مال و متاع ان کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ۔ کیونکہ خدا کا عہد ابراہم کے ساتھ تھا کہ میں تیری اولاد کو برکت دوں گا، اور خدا اپنے وعدے کو نہیں بھولتا۔ ہزار سال گزر جائے، خدا نے کہا میرا وعدہ تیرے ساتھ ہے، تیری نسل کے ساتھ ہے۔ اور خدا نے اس سے جو وعدے کیے، خدا نے کہا کہ تو قوموں کا باپ ہوگا، تیری نسل سے بادشاہ پیدا ہوں گے، اور میں تیری نسل سے ایک ابدی عہد باندھوں گا۔ اور لکھا ہے کہ تیری نسل کے وسیلے سے زمین کے قبیلے برکت پائیں گے، اور میرا عہد تیرے ساتھ ہے۔ خدا نے یہ عہد اس قربانی میں سے گزر کر باندھا، خدا نے یہ عہد اس کے ساتھ ختنے کے عہد کے ساتھ باندھا، خدا نے یہ عہد جب اسحاق کو قربان کرنے کے لیے پیش کیا گیا، اسحاق کے عوض جو میڈھا قربان کیا گیا اس کے خون کے باعث باندھا۔ خدا نے کہا میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، اس میں ابراہم کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، ابراہم کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ بھلے ابراہم کے تعلق سے لوگ کچھ بھی کہیں، یہ بات خدا کے لیے کچھ اہمیت نہیں رکھتی۔ ابراہم اپنے تعلق سے کچھ بھی سوچے، خدا اس بات کو خاطر میں نہیں لائے گا۔ اپنے تعلق سے وہ اچھا سوچتا ہے، برا سوچتا ہے، اچھا محسوس کرتا ہے، برا محسوس کرتا ہے، وہ بھلے کیسا بھی محسوس کرتا ہے، لیکن میرا عہد تیرے ساتھ ہے۔ خدا نے یہ عہد اس سے باندھا، اور خدا نے اس سے کہا کہ تیری نسل جو ہے وہ ایک ملک میں غلام ہوگی۔ اس غلامی کے ملک کے اندر خدا خود ان کو لے کر جائے گا، لیکن نکالنے کی وجہ بھی وہی بتائی گئی ہے۔ آپ خروج کی کتاب اس کے 2 باب کی 22ویں اور 24ویں آیت کو پڑھیں، وہاں لکھا ہے خدا نے بنی اسرائیل کا جب رونا چلانا سنا تو لکھا ہے کہ خدا نے اپنے عہد کو جو ابراہم، اسحاق اور یعقوب کے ساتھ تھا یاد کیا۔ مصر سے نکالنے کی وجہ ابراہم کے ساتھ عہد ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے اپنے عہد کو یاد کیا، اور کلام میں لکھا ہے استثنا کی کتاب 1 باب کی 8 آیت پڑھیں تو خدا نے کہا جاؤ اس ملک پر قبضہ کرو جس کا وعدہ میں نے تمہارے باپ دادا ابراہم، اسحاق اور یعقوب سے کیا۔ وعدے کی سرزمین پر قبضہ کرنے کے لیے جو حکم دیا گیا اس کی وجہ کیا تھی؟ ابراہم کے ساتھ عہد تھا۔ استثنا کی کتاب اس کے 6ویں باب کو پڑھیں، وہاں بھی یہی لکھا ہے۔ اور جب آپ استثنا کی کتاب اس کے 8ویں باب کو پڑھیں تو وہاں لکھا ہے کہ اس ملک میں بڑھانے کی جو برکت ہے وہ بھی خدا نے کہا میں نے تیرے باپ دادا سے چونکہ عہد کیا ہے اس لیے میں تجھے اس ملک میں بہت بڑھا دوں گا۔ اور پھر کلام میں لکھا ہے کہ استثنا کی کتاب کے اندر ہی 11ویں باب میں کہ وہ ہمارے ہاتھوں کو دولت حاصل کرنے کے لیے جو طاقت دے گا، قوت دے گا، اس کی وجہ بھی ابراہم کے ساتھ عہد ہے۔ اور پھر جب کبھی وہ موسوی عہد اور ابدی عہد کے تعلق سے خدا نے چاہا تو اگلی بار اس پر غور کریں گے، لیکن کلام میں لکھا ہے
कि जब भी मूसवी अहद तोड़ा जाता तो खुदा ने ये कहा, अहबार की किताब 26वें बाब की 40वीं आयत से 45वीं आयत तक आप पढ़ें तो खुदा ने ये कहा कि जब कभी तुम मेरे आइन से फिर जाओ, मुनहरिफ हो जाओ, तो मैं तुमको गैर कौमों के हवाले करूंगा, तलवार के हवाले कर दूंगा और तुम आवारा होगे कौमों के अंदर और धक्के खाते फिरोगे। लेकिन जब भी तुम मेरी तरफ रुजू होगे, अपने बाप अब्राहम के अहद को याद करोगे, तो मैं अब्राहम से किए हुए अहद को याद करके तुमको तुम्हारे मुल्क में बहाल कर दूंगा और वापस ले आऊंगा। जब कभी मूसवी अहद तोड़ा जाए तो बहाली अब्राहम के साथ जो अहद किया गया उस अहद के वसीले से कौमों के अंदर तितर बितर होने के बाद वापसी और बहाली जो है अब्राहम के साथ अहद की वजह से है। खुदा ने अहद किया है अब्राहम से, खुदा ने कसम खाई है, खुदा ने अपनी जात की कसम खाई है कि मैं तुझे बहाल कर दूंगा। खुदा अब्राहम की खिदमत करना चाहता था, खुदा अब्राहम से प्यार करता था, खुदा अब्राहम से मोहब्बत करता था। नए अहदनामा में इसको अगापे मोहब्बत कहते हैं। ये वो मोहब्बत है जो बेगर्ज है, जो किसी बात की डिमांड नहीं करती, खा कोई आपसे मोहब्बत करे या ना करे, खा वो आपकी मोहब्बत का जवाब दे या ना दे, खा वो आपकी इज्जत करे या ना करे, खा वो आपको रद्द करे, खा वो आपका दिल दुखाए, खा वो आपसे कैसा ही रवैया इख्तियार करे, लेकिन अगापे मोहब्बत बेगर्ज मोहब्बत है, इसके अंदर लालच नहीं है। ये मोहब्बत सब कुछ कर गुजरने पर तैयार होती है। खुदा ये मोहब्बत अब्राहम से करता था। खुदा ने इस्तिस्ना की किताब में आप पढ़ें, खुदा ने बनी इस्राएल को यह कहा कि जब मैं तेरे दुश्मनों को शिकस्त दूंगा तो उसकी वजह यह नहीं कि तू बहुत अच्छी कौम है, बल्कि लिखा है तू सरकश और गर्दनकश कौम है, इसलिए तू उस मुल्क में जो है दुश्मनों पर गालिब ना आएगी, बल्कि इसलिए कि मुझे तेरे बाप दादा अब्राहम से मोहब्बत थी, अगापे मोहब्बत। खुदा अब्राहम को यह दिखाना चाहता था कि मैं किस कदर तुझसे मोहब्बत करता हूं, मैं अपनी मोहब्बत में तेरी किस कदर खिदमत कर सकता हूं। ये वो अगापे मोहब्बत है जो खिदमत करने के लिए तैयार है। खुदा अब्राहम का लिखा है कि मैं उनका खुदा हूंगा, मैं तेरा खुदा हूंगा। खुदा अब्राहम के ऊपर खुदा नहीं बनना चाहता, बल्कि खुदा अब्राहम का खुदा बनना चाहता है। खुदा अब्राहम के ऊपर हुकूमत करना नहीं चाहता, बल्कि खुदा अब्राहम के लिए खादिम की तरह खिदमत करने वाली जो मोहब्बत है वो खादिम बनकर अब्राहम की खिदमत करना चाहता है। खुदा अब्राहम को यह दिखाना चाहता है कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं, इसलिए ये अहद मैंने तुझसे बांधा है, ये मेरा अहद है, इसमें तेरा कोई हिस्सा बखरा नहीं है। खुदा खादिम के तौर पर अब्राहम के सामने अपने आप को पेश कर देता है। अब्राहम से कहता है कि तू मुझे पुकार, मैं हाजिर हूं तेरे घर में तुझे बरकत देने के लिए, मुझे पुकार, मैं तेरे खेत में तुझे बरकत देने के लिए हाजिर हूं, मुझे पुकार, मैं तेरे दुश्मनों से तेरी मुहाफजत करने के लिए, तेरी हिफाजत करने के लिए हाजिर हूं। खुदा अब्राहम से खादमाना खिदमत को पेश कर रहा है कि मैं तेरी खिदमत करना चाहता हूं। ये वो अगापे मोहब्बत है। आज ये मोहब्बत हमें इर्द गिर्द नजर नहीं आती, हमारे घरों में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे मोहल्ले में, हमारे मुल्क में, पूरी दुनिया में अगापे मोहब्बत आपको कहीं नहीं मिलेगी सिवाय कलीसिया में। और कलीसिया में उन भाइयों और बहनों की जिंदगी में कलाम में लिखा है कि खुदा अपनी मोहब्बत रूहुल कुद्स के वसीला से हमारे दिलों में डालता है। रोमियो की किताब 5वें बाब की 5वीं आयत में यह लिखा है, खुदा अपनी इलाही मोहब्बत दिलों के अंदर डालता है। आज घरानों के अंदर आप देखें टूट फूट का शिकार है, मोहब्बत नहीं है, एक दूसरे की बर्दाश्त नहीं है। हमसे जब बुरा रवैया इख्तियार किया जाता है हमारा दिल दुखता है, हमारा दिल दुखाया जाता है, रिश्ते जो है वो जख्मी हमें कर देते हैं, हमें वो घाव लगाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं रिश्तों की वजह से और घराने जुदा हो जाते हैं। लेकिन ये मोहब्बत नजर नहीं आती। लेकिन खुदा अब्राहम से ऐसी ही मोहब्बत करता है और उस दौर में लोग इस मोहब्बत को
نہیں جانتے تھے یہ کس قسم کی محبت ہے۔ عہد میں سے تو 2 لوگ گزرتے ہیں، لیکن یہاں خدا خود گزرا ہے۔ یہ کس قسم کی محبت ہے؟ یہ بے غرض محبت ہے جو اس دور کے لوگ نہیں جانتے تھے جب تک خداوند یسوع مسیح ناصری نہ آ گیا۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت لے، بلکہ وہ اس لیے آیا کہ اپنے لوگوں کی خدمت کرے اور اپنی جان بتھیروں کے بدلے فدیہ میں دے دے۔ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ناصری اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، وہ خدا تھا، اور لکھا اس نے خادم کی صورت اختیار کر لی میرے لیے اور آپ کے لیے۔ خداوند یسوع مسیح ناصری ہمارے اوپر خدا نہیں بننا چاہتا، بلکہ وہ خدا بن کر خادم کی طرح ہماری خدمت کرنا چاہتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ یسوع ناصری نے شاگردوں کے پاؤں دھوئے۔ خداوند یسوع مسیح ناصری خادم کی طرح شاگردوں کے پاؤں دھو رہا ہے۔ اس کی خواہش ہے مجھے اور آپ کو دھونے کی، اس کی خواہش ہے مجھے اور آپ کو برکت دینے کی، اس کی خواہش ہے مجھے اور آپ کو گھر میں برکت دینے کی، کھیت میں برکت دینے کی، مالی برکت دینے کی، اور جذباتی برکت دینے کی، رشتوں کے اندر بحال کرنے کی برکت وہ دینا چاہتا ہے۔ وہ خادم بن گیا اور اس نے دکھایا کہ وہ ہمارے اوپر خدا نہیں، بلکہ خدا جو خادم بن کر ہمارے سامنے آ گیا۔ وہ خدا، اس نے ابراہم سے خون سے عہد باندھا۔ خدا نے یسوع مسیح ناصری کے وسیلہ سے خدا نے ہم سے خون سے عہد باندھا۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ جتنے مسیح کے ہیں وہ سب ابراہم کی نسل سے ہیں اور وعدے کے فرزند ہیں۔ جو وعدے آپ ابراہم کی زندگی میں دیکھتے ہیں، جن کو آج آپ بنی اسرائیل کی زندگی میں پورے ہوتے دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو کلیم کر سکتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے غلطیوں کے خط اس کے 3 باب کی 29ویں آیت کے اندر، جتنے مسیح یسوع کے ہیں، کتنے؟ جتنے، وہ 10 ہیں، وہ 20 ہیں، وہ 1000 ہیں، وہ لاکھوں ہیں، وہ کروڑوں ہیں، وہ اربوں ہیں، وہ ان گنت ہیں، جتنے مسیح یسوع کے ہیں، جتنے بھی مسیح یسوع کے ہیں، ابراہم کی نسل سے ہیں اور وعدے کے وارث ہیں، وعدے کے فرزند ہیں۔ خدا نے جو ابراہم سے عہد باندھا، اس عہد سے وہ بنی اسرائیل کو جو ہے وعدے کی سرزمین میں لے گیا، قبضہ دلایا، وہاں ان کو بڑھایا، ان کو برکت بخشی، ان کے دشمنوں سے کے اوپر ان کو غلبہ دیا، اور جب انہوں نے نافرمانی کی تو خدا اسی عہد کے تحت ان کو واپس بحال کر کے لے آیا۔ خدا آج یسوع مسیح کی معرفت اس نے ہم سے یہی عہد باندھا ہے، ہمیں بحال کرنے کا، اس ملک میں لے جانے کا۔ یہ عہد خدا کا ہے، اس میں میرا اور آپ کا حصہ بکرا یہ ہے کہ ہم اس کی تابعداری میں چلیں، اس کے خون کو پکاریں۔ اس کے خون سے جو عہد باندھا گیا ہے، کلام میں لکھا ہے یہ ابدی عہد ہے، یہ نہ ٹوٹنے والا عہد ہے، یہ عہد خدا کا عہد ہے، اس میں انسان کا حصہ بکرا نہیں ہے۔ اس کی تمام تر ذمہ داری خدا کی ہے۔ خدا اپنے عہد کو آپ کے لیے پورا کرنا چاہتا ہے۔ خدا جو آپ سے محبت رکھتا ہے، وہ آپ کو مسیح کے وسیلہ سے دکھانا چاہتا ہے خادم کی صورت میں کہ وہ آپ کی کس طرح سے خدمت کر سکتا ہے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کو پکارنا شروع کیجیے۔